बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मा ने बहुत मुश्किल से मेरी शादी के जहेज के पैसे जमा किए तो मैं शॉपिंग के लिए बाजार चली गई, लेकिन वहां एक औरत रोते हुए बोली कि मेरा बच्चा मर जाएगा, उसके इलाज के लिए पैसे चाहिए। जब मैंने उसके बीमार बच्चे को देखा तो सारे पैसे उसे दे दिए। घर आकर झूठ कह दिया कि पैसे चोरी हो गए और अपना नसीब अल्लाह पर छोड़ दिया। अगले दिन ही सुबह अम्मा ने जगाया और बोली, कोई तेरे नाम का कोरियर देकर गया है। मैंने हैरत से वो डब्बा देखा, पर जो ही वो डब्बा खोला सजदे में गिर पड़ी। एक नेकी का इतना बड़ा इनाम। मेरे वजूद को एक झटका लगा और मैं अपने बिस्तर पर उठ बैठी। दोबारा से मैंने वो डरावना ख्वाब देखा था। मेरा पूरा जिस्म पसीने से शराबूर था। मुझे समझ ही नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूं। आंसू थे जो लगातार मेरी आंखों से बह रहे थे। मेरे एकदम चिल्लाने की वजह से बाकी घर वाले भी उठ बैठे थे। अम्मा परेशानी से मेरे चेहरे की तरफ देख रही थी। जब उन्होंने मेरी आंखों में आंसू देखे तो भागती हुई मेरे पास आई और मेरा सर अपने सीने से लगाते हुए मुझे तसल्लियां देने लगी। मगर मैं कैसे उस वाक़े को भूल सकती थी जिसने मेरी जिंदगी को तबाह बर्बाद करके रख दिया था, जिसने मुझे तमाम लोगों से कटाकर अलग फेंक दिया था। अगर मैं उसको भूलने की भी कोशिश करती तो आस पास के लोग मुझे न भूलने देते। जिंदगी में कभी भी इस तरह की मुश्किलात का सामना नहीं किया था जिन मुश्किलात से मैं इस दौर में गुजर रही थी। मैंने अम्मा से रोते हुए कहा, सिर्फ मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ? आखिर मैंने ऐसी कौन सी गलती की जिसकी मुझे इतनी बड़ी सजा मिली? मैंने तो कभी भी अपने रब की नाफरमानी नहीं की थी। मैं तो सारी नमाजें भी पढ़ा करती थी, फिर भी इस कदर तकलीफ क्यों मिली मुझे? मैं अपनी माँ के सामने बैठी फरियाद और शिकवे शिकायत कर रही थी। मेरी अम्मी ने जल्दी से मेरे मुंह पर हाथ रखा और कहने लगी, अरे पगली, इस तरह की बातें ना करो। अल्लाह ताला हमेशा अपने प्यारे बंदों को ही आजमाइश से गुजारता है। अगर तुम यूं शिकायतें करोगी तो तुम्हारे सब्र का कोई फायदा नहीं है। अपने अंदर हिम्मत पैदा करना सीखो और चीजों को बर्दाश्त करना सीखो। जिंदगी आसान नहीं है, बल्कि बहुत मुश्किल है। अगर तुम इस तरह से ही छोटी छोटी बात पर रोती रहोगी तो जिंदगी गुजारना तुम्हारे लिए नामुमकिन हो जाएगा। लोग तुम्हें कुचलकर आगे बढ़ जाएंगे और तुम एक जगह पर रोती रह जाओगी और सवाल करती रह जाओगी कि मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ। इन सवालात को छोड़कर आगे बढ़ जाओ, जवाब ढूंढने छोड़ दो। इससे सिर्फ और सिर्फ तुम्हें तकलीफ ही मिलेगी। हमेशा की तरह अम्मा बैठी मुझे समझा रही थी, मगर उनकी सारी बातें मुझे अपने सर के ऊपर से गुजरती हुई महसूस हो रही थी। मैंने एक ठंडी आह भरी और अम्मा जान को कहा, अगर आपने वो सब कुछ बर्दाश्त किया होता जो मैंने बर्दाश्त किया है तो मैं यकीन से कह सकती हूँ कि आपकी हालत मुझसे भी बुरी होती। आप कभी भी मुझे यूं बर्दाश्त करने के मशवरे न दे रही होती। मेरी बात सुनकर अम्मा मुकम्मल तौर पर खामोश हो गई। यूं लग रहा था जैसे उनके पास अल्फाज ही खत्म हो गए हैं। 2-3 बार उन्होंने बोलने की कोशिश की, लेकिन मुंह खोलने के बावजूद भी लफ्ज़ अदा नहीं कर पाई। चलो, ये वक्त इन सारी बातों का नहीं है, जल्दी से जाके आराम करो। उन्होंने दोबारा से मेरे ऊपर कंबल ठीक कर दिया और मुझे सोने के लिए लिटा दिया। मेरे छोटे बहन भाई करीबी बैठे सहमी हुई नजरों से मेरी तरफ देख रहे थे। जब से वो हादसा पेश आया था तब से वो लोग भी बहुत खौफजदा हो गए थे। उनकी आंखों में ये खौफ देखकर मुझे बहुत तकलीफ होती थी। मेरा दिल खून के आंसू रोता था। वो पूरी रात मैंने जागते हुए और अपने माजी के बारे में सोचते हुए गुजारी थी। अगले दिन मैं सुबह सोकर उठी तो ताईजान पहले से ही सहन में मौजूद थी। मुझे देखकर वो अजीब से अंदाज में हंसने लगी और कहने लगी, सुना है रात को फिर से तुम्हें दौरा पड़ा था, पता नहीं कब तुम्हारा ये खौफ खत्म होगा। अब इस किस्से को भूल भी जाओ। मैंने बहुत तहम्मुल से उनकी बात सुनी। मैं छोटे छोटे कदम उठाती हुई उनके पास गई और उनके करीब ही बैठ गई। मैंने उन्हें कहा, आपकी भी 2 बेटियां हैं, क्या आपने कभी उनकी जिंदगी के बारे में सोचा है? वो एकदम ही खामोश हो गई और फिर उनका चेहरा गुस्से से लाल हो गया। इससे पहले कि वो मुझ पर हाथ उठाती मैंने उनका हाथ पकड़ लिया, क्योंकि अब तो उनके तमाम वारों से ही मैं मुकम्मल तौर पर आगाह हो गई थी। मैंने एक झटके से उनका हाथ गिराया और उन्हें कहा कि दोबारा कभी भी मुझे यूं ताना देने की कोशिश न कीजिएगा। शायद आप ये बात नज़रअंदाज कर देती हैं कि ये घर मेरे बाबा का है। इससे पहले कि मैं मजीद कुछ कहती मुझे यूं महसूस हुआ था जैसे किसी ने मेरे बालों को पकड़ लिया हो। सर उठाकर देखा तो आंखें हैरत से फटी की फटी रह गई। वो शख्सियत कोई और नहीं बल्कि मेरे बाप की थी, जो उस वक्त बहुत ही गुस्से में मुझे घूर रहे थे। फिर उन्होंने थप्पड़ों की बारिश कर दी और मुझे डांटते हुए कहने लगे, तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई अपनी ताईजान से इस लहजे में बात करने की? क्या मैंने तुम्हारी तरबियत इस तरह से की थी कि तुम हर दूसरे इंसान के साथ बदतमीजी करना शुरू कर दो? तकलीफ का शदीद एहसास था जो बढ़ता ही चला जा रहा था। मैंने उन्हें रोते हुए कहा, आखिर मेरी कौन सी गलती थी जो सब लोग मुझे इतनी बड़ी सजा दे रहे हैं? हालांकि जो कुछ भी हुआ है इसमें मेरा कोई भी कसूर नहीं था। अरे मुझे तो किसी चीज के बारे में इल्म ही नहीं था। मैंने वही सब कुछ किया था जो करने के लिए आपने मुझे कहा था।
अगर मुझे अपने मुस्तकबिल के बारे में पता चल जाता तो मैं कभी भी इस घर में कदम न रखती। सबसे बड़ी गलती तो तुम्हारी ही है। तुमने ही उस इंसान को अपने घर तक आने का रास्ता दिया था। अगर तुम उसे बीच में ही रोक देती तो कभी भी तुम्हारा रिश्ता इस तरह से तय न होता। जो कुछ भी हुआ है तुम्हारी अपनी वजह से ही हुआ है। न सिर्फ तुमने अपनी नाक कटवा दी है, बल्कि इसके साथ साथ तुमने हमें भी कहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा। ये कहकर वो दोबारा से मुझे मारने लगे थे। उसी वक्त अम्मा भागती हुई मेरे पास आई और मुझे छुड़वाने लगी, लेकिन इस दौरान वो भी अब्बा से मार खा चुकी थी। कोई भी नहीं जानता था कि अब्बा को इन दिनों क्या हो जाता है। हमें यूँ लगता था कि वो ताईजान के पास बैठे रहते हैं और वो उन्हें भड़काती रहती हैं। जब अब्बा से इस बारे में बात करते थे तो वो मजीद गुस्सा हो जाते थे और हम माँ बेटियों को ही बातें सुनाते थे कि हम एक बेवा औरत पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, जबकि वो उस बेवा औरत की फितरत के बारे में नहीं वाकिफ थे। वो नहीं जानते थे कि ताईजान ने कितने घर उजाड़े हैं। मुझे मारने के बाद वो वहाँ से चले गए, जबकि मैं वहीं ज़मीन पर ही बैठ गई। ताईजान छोटे छोटे कदम उठाती हुई मेरे पास आई और घुटनों के बल ज़मीन पर बैठते हुए कहने लगी, तुम्हारी शादी के दिन करीब आ रहे हैं। क्या ख्याल है कि तुम्हें एक सरप्राइज़ दिया जाए? मैंने भी यकीनी से उनके चेहरे की तरफ देखा और नफ़ी में सर हिलाते हुए कहा, खुदा के लिए मेरे साथ इस तरह का जुल्म न कीजिएगा। वो खिलखिलाकर हंसने लगी और कहने लगी, अरे ये तो बाद में देखेंगे कि किसके साथ जुल्म करना है और किस पर रहम करना है। मैंने वो लड़का देखा है, मुझे वो बहुत ही अच्छा लगा है। मैं अपनी बेटी के सिलसिले में तुम्हारे बाबा से उसके बारे में बात करने वाली थी, मगर फिर मैंने सोचा कि यूं तो बुरा लगेगा, क्यों ना उस लड़के को तुमसे छीन ही लिया जाए। ये कहकर वो मजीद ऊंची ऊंची आवाज में हंसी थी। तुम्हारे माजी के बारे में सिर्फ हम लोग जानते हैं, उसे किसी चीज के बारे में कुछ नहीं पता। सोचो, जब मैं उसे जाकर सारी हकीकत बताऊंगी तो तुम्हें लगता है कि वो तुम्हें अपनाएगा? ताई उस वक्त मेरे दिमाग के साथ खेल रही थी। वो मुझे जहनी अजियत से दो चार कर रही थी। वो ये बात अच्छे तरीके से जानती थी कि किसी मुसलमान को इस तरह से तकलीफ देना कितनी गलत बात है। मुझे रुलाने के बाद वो दोबारा से वहां से चली गई। थोड़ी देर मजीद गुजरी थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने खुद पर कंट्रोल किया और जाकर दरवाज़ा खोला। सामने एक बूढ़ी औरत खड़ी थी। वो परेशान नजर आ रही थी। मुझे गरीब लोगों की मदद करने का शुरू से ही बहुत शौक था और मैं खुशी भी महसूस करती थी। मैंने उससे पूछा, अम्मा जी क्या हुआ है, खैरियत तो है? आप बहुत परेशान नजर आ रही हैं। तो उन्होंने मुझे रोते हुए बताया कि बेटी, मेरी बेटी की तबीयत बहुत ख़राब है। मेरे पास एक फूटी कौड़ी भी नहीं है। क्या मुझे थोड़े पैसे मिल सकते हैं ताकि मैं उसका इलाज करवा सकूं? अचानक ही मुझे याद आया कि कुछ दिन पहले ही मेरी सास मेरे घर आई थी। वो मुझे 5,000 का नोट देकर गई थी और उसने कहा था कि अपनी मर्जी से कुछ भी खरीद लेना। उन पैसों के बारे में मैंने किसी को भी नहीं बताया था। मैं वो पैसे लेकर चली आई और उस बूढ़ी औरत के हवाले कर दिया। मैंने उससे पूछा कि आपको और किसी चीज़ की ज़रूरत है, तो उसके लबों पर एक प्यारी सी मुस्कुराहट फैल गई। वो मुझे कहने लगी कि ज़रूरत तो मुझे बहुत सी चीज़ों की है, लेकिन मैं उनका मुतालबा फ़िलहाल नहीं कर सकती। बहुत जल्द तुम्हारे पास आऊँगी। वो दिन तुम्हारी आजमाइश का दिन होगा। ये कहकर वो वहाँ पर रुकी नहीं थी, बल्कि तेज़ी से उठी थी और चलती थी। मैंने उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन मेरे मुंह से अल्फाज ही नहीं निकल रहे थे। यूं लग रहा था जैसे किसी ने मुझसे मेरी ज़बान छीन ली हो। चाहकर भी मैं कुछ नहीं बोल पा रही थी। बेबसी का शदीद एहसास हो रहा था। ऐसा पहले कभी भी नहीं हुआ था। जैसे ही वो औरत मेरी नज़रों से ओझल हुई, अचानक ही मेरे वजूद को एक झटका लगा और मैं घुटनों के बल ज़मीन पर बैठ गई। मैं गहरे गहरे सांस ले रही थी और ख़ुद को नॉर्मल करने की कोशिश कर रही थी। अचानक ही वहाँ पर सोनिया चली आई। मेरा ये हाल देखकर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई और वो कहने लगी, लगता है दोबारा से तुम्हें माजी की याद आ गई है। तुम्हारा माजी भी तो इतना दर्दनाक है कि उसे भुलाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। चलो कोई बात नहीं, सब्र करना सीख जाओ। हो सकता है कि अभी जिस घर में तुम जाओ वहाँ पर तुम्हारे साथ अच्छा सलूक कर लिया जाए। ये कहकर वो रुकी नहीं थी, बल्कि तेज़ी से घर के अंदर चली गई थी। मेरी आंखों से तेज़ी से आंसू बह रहे थे। मैं दोबारा से अपने माजी में खो गई, जो मेरी ज़िंदगी का सबसे तल्ख हिस्सा था और जिसे भूल जाना मेरे लिए मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन था। कभी कभार तो मुझे लगता था कि मैंने अगर नई ज़िंदगी की शुरुआत भी कर दी, तब भी मैं खुद को कभी भी माजी के झमेलों से नहीं निकाल पाऊंगी। आज से 3 साल पहले मैं खुशगवार तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजार रही थी। मेरी ज़िंदगी में किसी भी किस्म का मसला और परेशानी नहीं थी। अपने घर वालों की सबसे बड़ी और लाडली बेटी थी। मेरी हर ख्वाहिश मुंह से निकलने से पहले ही पूरी हो जाती थी। मेरी माँ मुझे प्यार करते हुए न थकती थी। छोटे बहन भाई भी हर वक्त मेरे आगे पीछे घूमते रहते थे। अब्बा की ज़बान पर भी सिर्फ और सिर्फ मेरी ही बात होती थी। मगर ये वक्त सिर्फ उस वक्त तक रहा जब तक कि ताईजान हमारे घर में ना आई।
جب تایا جان کا انتقال ہوا تو وہ اپنے پورے خاندان کو لے کر ہمارے گھر میں شفٹ ہو گئے۔ خیر ہمیں تو ان کی ذات سے کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ اماں نے بھی پرجوش انداز میں اس عورت کا استقبال کیا، کیونکہ ایک وقت تھا جب یہ دونوں اچھی دوستیں رہ چکی تھی، مگر اب تائی جان پہلے کی طرح نہیں تھی۔ اب ان کا کام صرف اور صرف گھر میں فساد پھیلانا تھا۔ وہ چھوٹی چھوٹی بات کو بہت بڑا کر کے ابا کے سامنے پیش کرتی تھی۔ وہ چونکہ اپنی بھائی کی بیوہ کی عزت کرتے تھے اور وہ یہ سوچ کر تائی کو اس گھر میں لائے تھے کہ انہیں کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ اٹھانی پڑے، مگر اب روز روز کی لڑائی جھگڑوں سے وہ خود بھی بہت زیادہ تنگ آ گئے تھے۔ میری زندگی کے 18 سالوں میں کبھی بھی کوئی جھگڑا نہیں ہوا تھا۔ اماں ابا دونوں پرسکون انداز میں اپنی زندگی گزار رہے تھے، لیکن اس عورت کے آنے کے بعد جیسے سب کچھ ہی تباہ و برباد ہو کر رہ گیا تھا۔ وہ عورت یہاں پر لڑائیاں کروانے کے لیے ہی آئی تھی۔ اب اس بات کا مجھے اندازہ ہو گیا تھا۔ مزید 1 سال گزرا تو تائی جان نے واویلا مچانا شروع کر دیا کہ جویریہ کی شادی کی عمر ہو گئی ہے، تم لوگ اس کی طرف توجہ کیوں نہیں دے رہے؟ حالانکہ اس وقت میں صرف اور صرف 19 سال کی تھی، اور تائی جان کی جو سب سے بڑی بیٹی تھی وہ 22 کی تھی۔ ان کی یہ باتیں سن کر مجھے بہت غصہ آ رہا تھا۔ میں انہیں کہنا چاہتی تھی کہ آپ کو میری فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بہتر ہے کہ آپ اپنی بیٹی کی زندگی کی طرف توجہ دیں، مگر میں ایسا کچھ بھی نہیں بول سکی۔ ابا کی وجہ سے مجھے بھی خاموش ہونا پڑا تھا۔ اپنی بھابھی کی باتیں سن کر وہ بھی پرجوش ہو گئے اور کہنے لگے، میں بھی یہی چاہتا تھا کہ چھوٹی سی عمر میں ہی اس کا نکاح کر دوں۔ اب آپ نے یہ بات کر ہی دی ہے تو آپ خود ہی اس کے لیے رشتہ تلاش کرنا شروع کر دیں، کیونکہ آمنہ سے تو مجھے کوئی امید ہی نہیں ہے۔ ایک نظر انہوں نے میری ماں کی طرف دیکھ کر یہ بات کہی تھی۔ ابا کی باتیں سن کر میں تڑپ اٹھی تھی۔ میں نے انہیں کہا، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کو اچھی طرح سے پتا ہے کہ میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتی ہوں، اس کے باوجود آپ کیسے میری شادی کا ذکر کر سکتے ہیں؟ اماں بھی اس کے خلاف تھی، کیونکہ وہ میری فطرت کے بارے میں اچھے طریقے سے جانتی تھی۔ انہیں پتا تھا کہ میں ابھی اتنی سمجھدار نہیں ہوئی کہ گھر سنبھال سکوں، مگر ابا کے سامنے وہ بھی نہ بول پائیں، اور ابا نے ہمیشہ کی طرح اپنی من مانی کی اور سارے معاملات تائی جان کے ہاتھوں میں ڈال دیے۔ انہیں تو جیسے موقع ہی مل گیا تھا کہ وہ میری زندگی کو برباد کر دیں۔ انہوں نے ایک ایسے انسان کا انتخاب کیا جو بالکل بھی میرے قابل نہیں تھا، جس کے خاندان کے بارے میں ہم لوگ کچھ بھی نہیں جانتے تھے۔ جب ابا کو اس بارے میں پتا چلا تو وہ بھی غصہ کرنے لگے۔ جو بھی تھا، میں ان کی بڑی بیٹی تھی اور وہ یوں کسی بھی لنگڑے لولے کو میرا ہاتھ نہیں دے سکتے تھے۔ تائی جان کو اندازہ ہو ہی گیا تھا کہ یہ لوگ اتنے بھی پاگل نہیں ہیں جتنا وہ ہمیں سمجھ رہی تھی۔ رشتے کی بات چل رہی تھی کہ اچانک ہی میرے ابا کے ایک دوست کے گھر سے میرے لیے رشتہ آیا۔ وہ لڑکا ڈاکٹر تھا اور بہت خوبصورت تھا۔ وہ ایک قابل انسان تھا۔ بہت جلد ہی وہ امریکہ جا رہا تھا۔ میرے سسرال والے چاہتے تھے کہ وہ جلد از جلد اپنے بیٹے سے میرا نکاح کروا دیں تاکہ میں بھی اس کے ساتھ امریکہ چلی جاؤں۔ اماں اور باقی گھر والے بہت پرجوش تھے، سوائے میری تائی جان کے۔ یوں لگ رہا تھا جیسے کسی نے ان سے ان کی ساری خوشیاں ہی چھین لی ہوں۔ وہ جب بھی مجھے دیکھتی تھی نفرت سے منہ پھیر لیتی تھی۔ میں سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی کہ آخر انہیں کون سا مسئلہ ہے۔ جب میں نے امی سے تائی جان کے بارے میں بات کی تو وہ مجھے کہنے لگی، بہتر یہی ہے کہ اس عورت کی نظروں کے سامنے نہ جایا کرو، اس کی نظر بہت بری ہے۔ میں نہیں چاہتی کہ تمہارا گھر بسنے سے پہلے ہی اجڑ جائے۔ امی کی باتیں سن کر میں بہت زیادہ خوفزدہ ہو گئی تھی۔ تائی جان کی نظر کے بارے میں کون نہیں جانتا تھا۔ جیسے جیسے میری شادی کے دن قریب آ رہے تھے ویسے ویسے میں بہت پرجوش ہو رہی تھی، کیونکہ مجھے شروع سے ہی پاکستان سے باہر جانے کا بہت شوق تھا۔ میری خواہش تھی کہ میری شادی کسی بیرون ملک میں ہو۔ میں نہیں جانتی تھی کہ اتنی جلدی مجھے موقع مل جائے گا۔ اب جو پڑھائی کا دکھ تھا وہ بھی ختم ہو گیا تھا، کیونکہ میں نے اپنے منگیتر سے ایک بار بات کی تھی۔ اس نے مجھے تسلی دی تھی کہ تمہیں فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارا داخلہ امریکہ کی کسی یونیورسٹی میں کروا دوں گا۔ میرے لیے اس سے بڑھ کر خوشی کی اور کیا بات ہو سکتی تھی۔ میرے سسرال والے تقریباً ہر روز ہی میرے گھر کا چکر لگاتے تھے۔ ہر باری وہ مجھے ایک موٹی رقم دے کر جاتے تھے۔ ہمارے گھر کے حالات بہت اچھے ہو گئے تھے۔ میرا اپنا منگیتر میرے لیے قیمتی قیمتی تحفے بھیجتا تھا۔ جب سونیا وہ دیکھتی تھی تو اندر سے جل کر راکھ ہو جاتی تھی، مگر مجھے تو جیسے کسی چیز کی کوئی پرواہ ہی نہیں تھی۔ میں اپنی زندگی میں مگن تھی اور اپنے رب کا جتنا بھی شکر ادا کرتی وہ کم تھا۔ میرے نکاح میں صرف کچھ ہی دن باقی تھے۔ ساری تیاریاں زور و شور سے جاری تھیں۔ میرے لیے بہت ہی خوبصورت اور قیمتی جہیز بنایا گیا تھا۔ چونکہ میں پہلی اور لاڈلی بیٹی تھی، اسی وجہ سے ابا نے کہا تھا کہ میرے جہیز میں کسی بھی قسم کی کوئی کمی نہ چھوڑے۔ پہلے میں ابا سے تھوڑی سی بدظن ہو گئی تھی، لیکن اب میری ساری غلط فہمیاں بھی دور ہو گئی تھیں۔ مجھے یقین ہو گیا تھا کہ وہ مجھ سے محبت کرتے ہیں اور میری خوشی کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ ایک دن میرے منگیتر نے مجھے باہر ملنے کے لیے بلایا، مگر میں نے انکار کر دیا۔ اس نے واویلا مچانا شروع کر دیا اور مجھے یہاں تک دھمکی دے دی کہ اگر میں اس سے ملنے کے لیے نہ گئی
تو وہ بارات لے کر نہیں آئے گا۔ یہ سب سن کر مجھے بہت غصہ آیا تھا۔ جب میں نے امی سے اس بارے میں جا کر بات کی تو ان کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ وہ مجھے کہنے لگی، آخر وہ ایسا کیسے کہہ سکتا ہے؟ اور تم فکر مت کرو، میں خود اس سے بات کرتی ہوں۔ اور یوں میری امی نے اس کے گھر میں کال کی اور میری ساس کو باتیں سنائی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ کچھ دنوں کے بعد میرا نکاح ہے۔ کم از کم اماں کو اس طرح کی حرکت نہیں کرنی چاہیے تھی۔ مجھے بھی یہ سب دیکھ کر بہت عجیب لگا تھا اور ڈر بھی لگ رہا تھا کہ نہ جانے اب سسرال میں جانے کے بعد میرے ساتھ کس طرح کا سلوک کیا جائے گا۔ میں اپنے منگیتر کی طبیعت سے بہت اچھی طرح سے واقف ہو گئی تھی۔ میں جان گئی تھی کہ وہ ایک نمبر کا ضدی انسان ہے۔ جب تک وہ اپنی ضد پوری نہیں کر لیتا تب تک وہ سکون سے نہیں بیٹھتا، اور اپنے دشمنوں کے ساتھ تو وہ بہت ہی برا ہے۔ بس کبھی بھی انسان اس سے دشمنی نہ پالے۔ یہ ساری باتیں مجھے اس کی بہن نے بتائی تھیں اور مجھے نصیحت کی تھی کہ جب بھی اپنے شوہر سے لڑائی ہو یا چھوٹا سا بھی کوئی جھگڑا ہو تو اس بارے میں کسی کو بھی نہ بتائیے گا۔ بھائی کو یہ ساری چیزیں بہت بری لگتی ہیں اور وہ ایسی عورتوں کو سخت ناپسند کرتے ہیں، مگر اب چونکہ میری اماں سب کچھ برباد کر چکی تھی اور مجھے بھی یہ ساری باتیں ابھی یاد آ رہی تھی، اب پچھتاوے کے علاوہ میرے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں بچا تھا۔ جب ابا کو اس بارے میں پتہ چلا تو انہوں نے ہم ماں بیٹی کو بہت ڈانٹا کہ یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی جتنا تم لوگوں نے پتنگڑ بنا لیا ہے۔ پتہ نہیں وہ لوگ اس بیچارے کے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ میں اندر سے بہت زیادہ ڈر رہی تھی۔ نکاح کا دن بھی آ گیا۔ میں اسٹیج پر بیٹھی ہوئی تھی جب مجھے اپنا دلہا آتا ہوا دکھائی دیا۔ میں نے صرف ایک ہی نظر اٹھا کر اسے دیکھا تھا۔ بلا شبہ وہ بہت پیارا لگ رہا تھا۔ ہم دونوں کی جوڑی چاند اور سورج کی جوڑی معلوم ہو رہی تھی، مگر تھوڑی دیر کے بعد مجھے اندازہ ہوا کہ ساری خوشیاں خاک میں کیسے ملتی ہیں۔ ابھی مولوی نکاح شروع کرنے ہی والا تھا کہ وہ اپنی جگہ پر کھڑا ہوا اور بولا، میں نے اس لڑکی سے نکاح نہیں کرنا۔ مجھے لگا تھا کہ میرے قدموں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ بے یقینی سے میں نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا تو اس کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا۔ وہ انتہائی غصے سے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ میرا بازو پکڑ کر جھٹکا دیتے ہوئے کہنے لگا، تمہیں کیا لگتا ہے میں تم جیسی لڑکی سے شادی کر کے اپنی زندگی برباد کروں گا؟ ایسا ہرگز بھی نہیں ہے۔ ارے تم جیسی ہی عورتیں کبھی بھی اپنا گھر نہیں بسا سکتی۔ میں نے تم سے ایک چھوٹی سی بات کی تھی اور تم نے پورے خاندان میں واویلا مچا دیا تھا اور سب لوگوں کو چیخ چیخ کر بتا دیا تھا۔ اب میں تمہیں اپنے گھر ہرگز بھی دلہن بنا کر نہیں لے کر جاؤں گا۔ یہ کہہ کر اس نے دوبارہ سے مجھے پیچھے کی طرف دھکا دیا۔ ابو تیزی سے آگے بڑھے اور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ہو رہا ہے، تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی میری بیٹی کے ساتھ یہ سلوک کرنے کی؟ وہ دونوں میرے انتہائی قریب کھڑے تھے، اسی وجہ سے میں ان کی ساری باتیں بخوبی سن سکتی تھی۔ وہ سرگوشی نما انداز میں ابا جان سے بولا، آپ کو تو کم از کم میرے سامنے یوں کھڑے ہو کر زبان نہیں چلانی چاہیے، کیونکہ آپ کے بہت سے رازوں کے بارے میں اچھے طریقے سے جانتا ہوں، اور اس بارے میں مجھے آپ کی بیٹی نے ہی بتایا ہے کہ آپ جوانی میں کتنی عیاش طبیعت کے مالک تھے، اور آپ نے پہلے اس کی 2 جگہ پر منگنی بھی کی تھی، صرف اور صرف اس وجہ سے کیونکہ وہاں کی عورتیں خوبصورت تھیں۔ آپ کا بھی چکر چل سکتا تھا۔ مجھے لگ رہا تھا کہ کوئی مجھے بھرے بازار میں کھڑا کر کے میرے منہ پر تماچے مار رہا ہو۔ میرا اللہ گواہ تھا کہ اس قسم کی کوئی بات ہوئی نہیں تھی، اور نہ ہی کبھی میں نے اپنے باپ کا ذکر چھیڑا تھا، بلکہ میں نے تو منگنی کے بعد صرف اور صرف اس سے ایک ہی بار بات کی تھی۔ دوسری بار میں ہی ہم دونوں کی لڑائی ہو گئی تھی۔ ابا کا چہرہ ایک دم غصے سے لال ہو گیا۔ وہ کچھ بھی کہنے سننے کے قابل نہیں رہے تھے۔ وہ سائڈ پر ہو کر کھڑے ہو گئے اور مجھے بازو سے پکڑ کر ماں کی طرف دھکیلا اور غصے سے کہا، اس کو یہاں سے لے کر چلی جاؤ، یہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ اس کا نکاح کسی اچھے خاندان میں کیا جائے۔ سارے محلے والے یہ تماشا دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے ابا کی اس بات کو پکڑ لیا اور میری کردار کشی شروع کر دی۔ ہر کوئی مجھے ہی الزام دے رہا تھا اور مجھے ہی برا بلا کہہ رہا تھا۔ میرا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کروں، کیسے اس مسئلے سے جان چھڑواؤں۔ اسی وقت سونیا آگے بڑھی۔ وہ میری آنکھوں میں دیکھ کر مسکراتے ہوئے بولی، تمہیں میری فطرت کے بارے میں بہت اچھے طریقے سے پتا ہے۔ مجھے جو چیز پسند آتی ہے میں اسے حاصل کر کے ہی رہتی ہوں۔ میں نے ناسمجھی سے اس کے چہرے کی طرف دیکھا تو وہ مسکراتے ہوئے میرے منگیتر کی طرف اشارہ کرنے لگی اور مجھے کہنے لگی، تھوڑی دیر مزید یہاں پر رکو، تمہیں ساری حقیقت کے بارے میں پتہ چل جائے گا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میرے قدم وہیں پر رک گئے۔ اماں بھی میرے ساتھ ہی کھڑی تھی۔ ہم دونوں ماں بیٹی بے یقینی سے وہاں پر ہونے والے منظر کو دیکھ رہے تھے اور سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے کہ یہاں پر کیا چل رہا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد میرا منگیتر آگے بڑھا اور سونیا کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہنے لگا، میں اس لڑکی کو اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہتا ہوں۔ کاش یہ لڑکی مجھے پہلے دکھائی دے دیتی تو میں کبھی بھی جویریہ کے لیے رشتہ نہ لاتا۔ میں ابھی اور اسی وقت سونیا سے نکاح کروں گا۔ اگر کسی کو بھی کوئی مسئلہ ہے تو وہ میرے سامنے آ جائے۔ تھائی جان پرجوش ہو گئی تھی اور تیزی سے کہنے لگی، نہیں، کسی کو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، بلکہ ہمیں تو خوشی ہوگی کہ تم ہمارے گھر کی ہی لڑکی سے نکاح کر رہے ہو۔ کیوں بھائی صاحب،
मैं ठीक कह रही हूँ ना? ये कहकर उन्होंने एक नज़र मेरे बाबा पर डाली, मगर वो वहां पर रुके नहीं थे, बल्कि तेजी से निकल गए थे। मुझसे भी अब वहां पर ठहरना मुश्किल हो गया था। अम्मा का हाथ पकड़कर मैं भी बाहर निकल आई थी। मेरी आंखों से तेजी से आंसू बह रहे थे। जब घर पहुंची तो अब्बा पहले से ही मौजूद थे। मुझे देखकर वो गुस्से से उठ खड़े हुए और मेरे बाल खींचते हुए कहने लगे, क्या तुम्हें अपने बाप के बारे में इस तरह की बातें करते हुए जरा भी शर्म महसूस नहीं हुई? मैंने तेजी से नफी में सर हिलाया और अब्बा को कहा, ये झूठ है, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा। उसके बाद वो मेरी अम्मा के मत्थे लग गए और उन्हें कहने लगे, मैं सोच भी नहीं सकता था कि तुम इतनी बेवफा निकलोगी। इस तरह की बातें लोग अपने बच्चों से छुपाते हैं और तुमने इसे बता दी। और ये आगे अपने शौहर को बता रही थी। तुम्हें क्या लगा था तुम इस तरह की बातें करके उसके दिल में घर बना लोगी? अरे इस तरह की औरतें हमेशा ही तबाह व बर्बाद हो जाती हैं। ऐसी औरतों से मर्द हजरात शदीद नफरत करते हैं। वो सोचते हैं कि अगर किसी और का राज उनके सामने खोलकर बयान कर सकती है तो फिर उनका राज भी किसी और के आगे बयान कर देंगी। अब्बा हम दोनों से बहुत मायूस हो गए थे। उनके जाने के बाद मैंने रोते हुए अम्मा को बताया कि मैं खुदा की कसम उठाकर कहती हूँ, मुझे इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। अम्मा ने मुझे सीने से लगाया और कहने लगी, मैं अच्छी तरह से जानती हूँ कि इसमें तुम्हारी गलती नहीं है। ये सारा कसूर तुम्हारी ताईजान का है। उन्होंने ही अपनी बेटी को इस बारे में बताया होगा। मैं काफी दिनों से सोनिया की हरकतें नोट कर रही थी। वो कुछ ज्यादा ही तुम्हारी सास के आगे पीछे घूम रही थी। उसने मुझसे तुम्हारे मंगेतर का नंबर भी लिया था। मैंने जब वजह पूछी थी तो वो मेरी बात टाल गई थी। उस दिन के बाद से मैं हमेशा ही उसे फोन पर मसरूफ पाती थी, मगर मैं उसे कुछ भी नहीं कह सकती थी क्योंकि मुझे यकीन नहीं था कि वो क्या करती फिर रही। अम्मा ने दोबारा से मुझे तसल्ली दी और प्यार करते हुए कहा, तुम फिक्र मत करो, इन सारी बातों की तरफ तवज्जो न दो, बल्कि अपने रब पर भरोसा रखो। मुझे यकीन है कि हमारा रब तुम्हें मायूस नहीं करेगा। मगर मुझे सब्र नहीं आ रहा था। जिस इंसान के साथ जिंदगी गुजारने के मैंने ख्वाब देखे थे, वो इंसान सब लोगों के सामने मुझे अकेला छोड़कर एक ऐसी औरत के पास चला गया था जिसके बचपन से ही मेरे साथ दुश्मनी चली आ रही थी। और फिर निकाह के फौरन बाद ही उसकी रुखसती हो गई और वो हमेशा हमेशा के लिए अपनी ससुराल चली गई। उसके जाने के बाद घर में थोड़ा सा सुकून आ गया था, मगर मुझमें और अब्बा के दरमियान जो खलिश थी वो कम होने का नाम नहीं ले रही थी। उसके बाद भी ताईजान ने मेरी जिंदगी को बर्बाद करने में जरा भी कसर नहीं छोड़ी। दोबारा से वो मेरे लिए एक रिश्ता लेकर चली आई। इस बार तो अब्बा मुझे दोनों हाथों से किसी के भी हवाले करने के लिए तैयार हो गए थे। मैंने बहुत वावेला मचाया, लेकिन उनमें से किसी ने भी मेरी बात नहीं सुनी और मेरा निकाह एक बड़ी उम्र के शख्स से कर दिया। पहली बार जब वो हमारे घर आया था तब वो अजीब नजरों से मेरी तरफ देख रहा था। मुझे उससे बहुत खौफ महसूस हो रहा था। उसकी आंखें लाल थी, यूं लग रहा था जैसे वो किसी नशे का आदी हो। जब मैंने अब्बा से इस बारे में बात की तो वो मुझे डांटते हुए कहने लगे, तुम जैसी लड़कियों के लिए तो इस तरह के रिश्ते आते हैं। तुम्हें क्या लगता है इतनी बदनामी के बाद तुम्हारे लिए किसी शहजादी का रिश्ता आएगा? ये तो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी गलतफहमी है। अब्बा ने ये कहकर जैसे बात ही खत्म कर दी थी और मुझे बहस करने का मौका ही नहीं दिया था। मेरा उससे निकाह हुआ और मैं उसके घर चली गई। कमरे में बैठे हुए थोड़ी देर गुजरी थी कि अचानक ही दरवाजे पर दस्तक हुई और अनजान मर्द कमरे के अंदर दाखिल हुआ। पीछे से लात मारकर उसने दरवाजा बंद कर दिया। यूं एक अजनबी को अपने कमरे में देखकर मुझे शिद्दत से कुछ गलत होने का एहसास हुआ। मैंने उससे कांपती हुई आवाज में पूछा कि तुम कौन हो और यहाँ पर क्या कर रहे हो? अरे मैं तो तुम्हारा चाहने वाला हूँ और तुम्हारे शौहर ने मुझे यहाँ पर भेजा है ताकि तुम्हारे हुस्न की दाद दे सकूं। ये कहकर उसने एक मोटी रकम मेरे सामने फेंकी और कहने लगा, ये लो, तुम भी इन्हें रख लो, ये तुम्हारे काम आएंगे। तुम्हारे शौहर को भी मैं इससे डबल पैसे दे चुका हूँ। अभी तुम्हारा हुस्न देखकर मुझे अंदाजा हो रहा है कि मैंने घाटे का सौदा नहीं किया। तुम वाकई इतनी खूबसूरत और इतनी काबिल हो कि तुम्हारे पास जी जान से दौलत लुटाई जाए। अगर तुमने मुझे खुश कर दिया तो मैं तुमसे वादा करता हूँ कि एक लंबे अरसे तक तुम्हारे साथ रहूंगा और तुम्हें इसी तरह से ही मालामाल करता रहूंगा। उसकी बातें सुनकर मेरा दिल कर रहा था कि जमीन फटे और मैं इसमें समा जाऊं। इस कदर जिल्लत का एहसास मुझे आज से पहले कभी नहीं हुआ था। अरे वो इंसान जो मुझे अपनी बीवी बनाकर इस घर में लाया था, उसने पहली ही रात में मुझे जलील रुस्वा कर दिया था। अभी मुझे अंदाजा हो रहा था कि क्यों उन लोगों ने जहेज का मुतालबा नहीं किया था और क्यों उन लोगों ने सादगी से निकाह करने पर जोर दिया था। मेरी आंखों से तेजी से आंसू बहने लगे। मैंने उसे कहा, खुदा के लिए मेरे साथ इतना बड़ा जुल्म न करो। वो मुस्कुराने लगा और कहने लगा, मैं तुम्हारे साथ जुल्म नहीं कर रहा, बल्कि मैं तो तुम्हारे शौहर की इजाजत के साथ ही ये सब कुछ कर रहा हूँ। अगर उसे कोई मसला नहीं है तो मेरा ख्याल है तुम्हें भी कोई मसला नहीं होना चाहिए। अच्छी बीवियां वही होती हैं जो अपने शौहरों की बात मानती हैं। ये कहकर वो तेजी से मेरे पास आने के लिए बढ़ा। अपने करीब पड़े हुए गुलदान पर मैंने अपना हाथ मजबूती से जमा लिया था। इससे पहले कि वो मुझे हाथ लगाता,
वो गुलदान मैंने जोर से उसके सर पर दे मारा। वो दर्द से बिलबिलाने लगा। एक लम्हे की देर किए बगैर मैं तेजी से कमरे से बाहर निकली और ऊंची ऊंची आवाज में शोर मचाने लगी। दरअसल उसका घर एक वीरान जगह पर बना हुआ था। आबादी थोड़ी ही फासले पर थी। अचानक ही मुझे यूं महसूस हुआ जैसे कोई मेरे पीछे आकर खड़ा हुआ हो। मेरी सांसें रुक गई और मेरा दिल हरकत करना छोड़ गया। मेरा वजूद एकदम ही साकत हो गया था। इतनी हिम्मत ही नहीं हो रही थी कि एक बार पलट कर देख सकूं। डरते डरते जब मैंने मुड़कर देखा तो वहां पर एक नौजवान खड़ा था जिसने काले रंग का लिबास पहन रखा था और काले ही रंग की चादर अपने शानों पर डाल रखी थी। उसने अपने हाथों में हथियार उठा रखा था। यकीनन वो यहां पर शिकार करने के लिए आया था। मुझे उसे देखकर एक अजीब सी अपनायत का एहसास हुआ और यूं महसूस हो रहा था जैसे मेरा मुहाफिज आ गया हो। मैं उसे देखकर फूट फूट कर रोने लगी और उसके सामने हाथ जोड़कर कहा, खुदा के लिए मुझे इस जहन्नुम से बाहर निकाल दो। चंद लम्हों तक तो वो बहुत गौर से मेरे चेहरे की तरफ देखता रहा। उसने अपने मुंह से एक लफ्ज भी अदा नहीं किया था। मैं परेशान हो गई थी। यूं लग रहा था जैसे कोई और ही मखलूक मेरे सामने आकर खड़ी हो गई हो। एक तो वो खूबसूरत भी बहुत था और उसका रंग भी चांद जैसा सफेद था। मैंने डरते डरते उसके पीछे देखा, लेकिन वो आदमी अभी तक घर से बाहर नहीं निकला था। यकीनन वो बेहोश हो गया था। उसी वक्त ही वो इंसान वहां पर चला आया जो मुझे निकाह करके लाया था। मुझे घर से बाहर खड़ा देखकर वो चिल्लाने लगा और कहने लगा, इतनी मुश्किल से तुम्हारे लिए इतना अमीर आदमी ढूंढा था, तुम यहां पर बाहर खड़ी क्या कर रही हो? ये कहकर वो तेजी से मेरी तरफ बढ़ा, लेकिन मैं उस आदमी के पीछे जाकर छुप गई। मैंने उसका बाजू मजबूती से पकड़ लिया और रोते हुए कहा, सिर्फ और सिर्फ आज मुझे बचा लो, यह एहसान मैं सारी जिंदगी नहीं भूलूंगी। उसने मेरी बात सुनकर एक अजीब सी बात की। मुझे कहने लगा, मैं तुम्हारा यह एहसान चुका दूंगा, लेकिन तुम्हें भी मेरी बात माननी होगी। मेरे साथ एक डील करो कि इसके बदले में तुम मुझे कुछ दोगी। मैंने उससे कहा, फिलहाल मेरे पास देने के लिए कुछ भी नहीं है। तो वो मुस्कुराने लगा और कहने लगा, मुझे फिलहाल तुमसे कुछ चाहिए भी नहीं। जब वक्त आएगा तो तुम्हें सब चीजों के बारे में अंदाजा हो ही जाएगा। ये कहकर उसने मेरे शौहर पर हमला कर दिया और थोड़ी देर के बाद उसे जख्मी भी कर दिया था। अगले दिन मैं तलाक लेकर दोबारा से अपने घर वापस चली आई। खानदान वालों की मुंहबंदी नहीं हो रहे थे। मोहल्ले वाले भी बातें बना रहे थे। मेरी जिंदगी उजड़ गई थी। एक लम्हे कभी सुकून नहीं था। और फिर अब्बा ने वो घर छोड़ दिया और हम दूसरे इलाके में जाकर शिफ्ट हो गए। वहां पर किसी को भी मेरे माजी के बारे में नहीं पता था, क्योंकि मेरी कोई भी शादी कामयाब नहीं गई थी। एक दिन से पहले ही मुझे तलाक हो जाती थी। इसी वजह से किसी को ज्यादा खौफ भी नहीं था। अगर मेरी दोबारा किसी अच्छे से घर में शादी हो जाती तो किसी को भी इस बारे में पता न लगता, बशर्तिया कि कोई रिश्तेदार उन्हें ना बता देता। इसी वजह से ही अब्बा वहां से यहाँ चले आए थे, ताकि सारी चीजों पर पर्दा डाल सके। मेरी उम्र अब 23 साल हो चुकी थी, लेकिन अभी तक मेरी शादी नहीं हो पाई थी। रिश्ते बहुत से आते थे, लेकिन अम्मा खौफजदा हो जाती थी। जब तक कि वो सही से जांच पड़ताल नहीं कर लेती थी, तब तक वो कोई जवाब नहीं देती थी। और अब तो अम्मा ने एक एक चीज देखना शुरू कर दी थी। खानदान में जरा सा भी मसला निकल आता तो अम्मा हमारे रिश्ता तोड़ देती। अब्बा झुंझुला जाते और उन्हें कहते कि ऐसा कैसे कर सकती हो तुम, जबकि ये बात अच्छे तरीके से जानती हो कि कोई भी इंसान मुकम्मल नहीं होता। हर इंसान में कोई ना कोई खामी जरूर होती है। अब तुम्हारी बेटी के लिए कोई शहजादा तो नहीं आ सकता। उनकी बातें सुनकर अम्मा भी उन्हें जवाब देती और कहती, पहले भी आपकी लापरवाहियों की वजह से इसकी जिंदगी बर्बाद होते होते बची है, लेकिन अब मैं दोबारा ऐसा नहीं होने दूंगी। ताईजान उन दिनों कुछ ज्यादा ही परेशान रहने लगी थी। जब भी उन्हें देखते वो किसी न किसी जगह पर अकेली बैठी होती और गहरी सोच में गुम ही नजर आती। सोनिया भी अब कुछ ज्यादा ही इस घर के चक्कर लगाने लगी थी और हमारी बदकिस्मती ये हुई कि अब्बा का इंतकाल हो गया। उनके जाने के बाद तो हम मुकम्मल तौर पर अकेले हो गए थे। सोनिया अपनी मां को लेकर अपने साथ चली गई थी। घर में फाकों की नौबत आ गई थी। इस दौरान अम्मा बड़ी मुश्किल से मेरे जहेज के पैसे इकट्ठे कर रही थी। मैंने अम्मा को मना भी किया था कि इस सब की जरूरत नहीं है, मगर अम्मा ने मुझे रोते हुए कहा कि जब तुम्हारी शादी एक अच्छे घर में हो जाएगी तब हमारे हालात भी बेहतर हो जाएंगे। इसी वजह से इतनी मेहनत कर रही हूँ। अम्मा दूसरों के घरों में काम करती थी, इसके अलावा कपड़े भी सिलाई करती थी। अम्मी की हालत देखकर मुझे बहुत तकलीफ पहुंचती थी। अम्मी एक ऐसी औरत थी जिन्होंने सारी जिंदगी अय्याशी में गुजारी थी। वो अपने शौहर की लाडली बीवी थी। बिलाशुबह उन दोनों में झगड़े होते रहते थे, मगर इसके बावजूद भी जब तक उनके दरमियान ताईजान नहीं आई तब तक दोनों ने एक दूसरे की बहुत कदर की। और फिर कुछ ही दिनों के बाद एक अच्छे घर से मेरा रिश्ता आ गया। वो लोग भी पोश इलाके से ताल्लुक रखते थे। लड़का सरकारी नौकरी करता था। उसकी माँ बहुत लालची थी। उसने साफ साफ कह दिया था कि जब तक अच्छा जहेज नहीं बनाएंगे तब तक हम ये शादी नहीं करेंगे। अब अम्मा इसी सिलसिले में ही ज्यादा मेहनत कर रही थी। एक दिन शॉपिंग करने के सिलसिले में मैं घर से बाहर निकली
میرا ارادہ اپنی دوست کے گھر جانے کا تھا۔ اچانک ایک عورت بھاگتی ہوئی میرے پاس آئی۔ یہ وہی عورت تھی جو ایک بار پہلے بھی میرے گھر آئی تھی۔ اس نے مجھ سے روتے ہوئے کہا، میرے بچے کے علاج کے لیے پیسوں کی ضرورت ہے، اگر اس کا علاج ممکن نہ ہوا تو وہ مر جائے گا۔ اس کی باتیں سن کر میں بہت زیادہ پریشان ہو گئی۔ میرے پاس اس وقت جو جہیز کے پیسے پڑے ہوئے تھے اماں نے بڑی محنت سے اکٹھے کیے تھے اور مجھے نصیحت کی تھی کہ میں انہیں سنبھال کر لے کر جاؤں۔ اس عورت کی مجبوری دیکھ کر نہ جانے میرے دل میں کیا آیا، وہ سارے پیسے میں نے اس کے حوالے کر دیے۔ وہ عورت مجھے دعائیں دیتی ہوئی وہاں سے چلی گئی۔ اب میں مزید یہاں پر ٹھہر نہیں سکتی تھی کیونکہ کوئی وجہ بنتی نہیں تھی۔ میں خاموشی سے گھر واپس چلی آئی۔ اتنا جلدی اور خالی ہاتھ گھر میں داخل ہوتا دیکھ کر اماں پریشان ہو گئی اور مجھ سے پوچھنے لگی، ارے جویریہ، اتنی جلدی کیوں واپس آ گئی ہو؟ کیا تم نے آج شاپنگ نہیں کرنی تھی؟ ان کی باتیں سن کر میں نے اپنی آنکھوں میں آنسو تہرا لیے اور انہیں روتے ہوئے کہا، اماں، وہ سارے پیسے چوری ہو گئے ہیں۔ میری بات سن کر انہوں نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھ دیا اور واویلا مچاتے ہوئے کہنے لگی، ارے ایسے کیسے چوری ہو گئے ہیں؟ میں نے انہیں کہا، میں نہیں جانتی، پتہ نہیں یہ سب کچھ کس نے کیا ہے۔ کافی دیر تک اماں خاموش بیٹھی رہی اور پھر جب وہ بولی تو ان کی آواز ہر طرح کے صدمے سے پاک تھی۔ وہ مجھے کہنے لگی، فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے یقین ہے کہ وہ پیسے میرے پاس لوٹ کر ضرور آئیں گے کیونکہ وہ حلال کی کمائی تھی۔ اگر وہ حرام کے ہوتے تو کوئی چھین کر لے جاتا، مجھے دکھ نہ ہوتا اور شاید مجھے یہ امید بھی نہ ہوتی کہ وہ دوبارہ مجھے نہیں ملیں گے۔ لیکن اب چونکہ میں نے وہ پیسے محنت سے اکٹھے کیے تھے تو مجھے یقین ہے کہ میرا رب میری محنت رائگاں نہیں کرے گا۔ یہ کہہ کر وہ رکی نہیں تھی بلکہ کمرے میں چلی گئی تھی۔ میں بھی خاموش ہو گئی اور سارے معاملات اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیے۔ میں نے ایک عورت کی مدد کی تھی، مجھے یقین تھا کہ اللہ تعالیٰ بھی میری مدد ضرور کریں گے۔ میں نے ایک ماں کی آہ سنی تھی، مجھے یقین تھا کہ اللہ تعالیٰ میری ماں کی آہیں بھی ضرور سنیں گے۔ اگلے دن میرے نام پر ایک کوریئر آیا۔ جب میں نے وہ کھولا تو سامنے لکھی ہوئی تحریر دیکھ کر مجھے لگا تھا کہ میرے قدموں کے نیچے سے زمین نکل گئی ہے، اور پھر اس کے ساتھ ہی ایک چیک موجود تھا جو 1 کروڑ کا تھا۔ اتنی بڑی رقم آج سے پہلے کبھی بھی میں نے نہیں دیکھی تھی۔ میرے منہ سے ایک زوردار چیخ نکلی۔ اماں تیزی سے وہاں پر آئیں اور پریشانی سے کہنے لگی، کیا ہو گیا تمہیں؟ اس طرح سے کیوں چلا رہی ہو؟ میں نے جب وہ چیک اماں کے حوالے کیا تو ان کی بھی حالت مجھ سے مختلف نہ رہی تھی۔ مجھے کہنے لگی، یہ سب تمہیں کس نے دیا ہے؟ تو میں نے اس رات کا قصہ اماں کو سنا دیا۔ جس انسان نے اس رات میری مدد کی تھی اور مجھے اپنے شوہر کے دوست کے ہاتھوں سے بچایا تھا، اس انسان نے اس رات مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ دوبارہ سے میری زندگی میں آئے گا اور مجھے اپنی زندگی میں شامل کرے گا۔ مجھے اس کا انتظار کرنا ہوگا۔ مجھے لگا تھا کہ وہ مذاق کر رہا ہے، آخر وہ کیوں مجھ سے نکاح کرنا چاہے گا جبکہ وہ خوبصورت بھی تھا اور امیر بھی تھا۔ مگر آج یہ خط اور یہ پیسے دیکھ کر مجھے یقین آ گیا تھا۔ اسی شام میری ساس آئی اور مجھ سے رشتہ توڑ کر چلی گئی۔ یقیناً یہ سب کچھ بھی ارسلان نہیں کروایا تھا۔ تقریباً 1 ہفتے کے اندر اندر میرا اس سے نکاح ہو گیا۔ یہ سب کچھ اتنا اچانک ہوا تھا کہ میں سمجھ ہی نہیں پائی تھی۔ نکاح کے فوراً بعد ہی وہ میرے گھر والوں کو بھی لے کر اپنی بہت بڑی حویلی میں چلا گیا۔ وہ اپنی دادی کے ساتھ اکیلا زندگی گزارتا تھا۔ اس کے علاوہ اس کا کوئی بھی رشتہ دار نہیں تھا۔ ساری جائیدادوں کا اکلوتا وارث تھا اور ایک بہت بڑا جاگیردار تھا۔ اس طرح کی کہانیاں میں نے صرف کتابوں میں ہی پڑھی تھی اور دوسرے لوگوں سے ہی سن رکھی تھی۔ میں سچ میں نہیں جانتی تھی کہ میری قسمت بھی کبھی یوں اس طرح سے چمکے گی اور کبھی میرے نصیب میں بھی اس طرح کا انسان آئے گا۔ جب میں نے اس سے پوچھا کہ تم اتنے عرصے کیوں غائب رہے تو وہ مجھے کہنے لگا، دراصل مجھ پر ایک الزام لگایا گیا تھا جس کی وجہ سے میں جیل چلا گیا تھا۔ یہ الزام میرے چچا کے بیٹوں نے لگایا تھا۔ دراصل وہ یہ ساری جائیداد مجھ سے چھیننا چاہتے تھے۔ اس وقت میرا وکیل بھی یہاں پر موجود نہیں تھا جس کی وجہ سے کیس لمبا ہوتا چلا گیا۔ پیچھے تمہارے جتنے بھی رشتے ٹوٹ رہے تھے وہ سب میں ہی توڑوا رہا تھا۔ میں آخر کیسے تمہیں کسی اور کا ہونے کی اجازت دے سکتا تھا؟ زندگی میں پہلی بار میں کسی لڑکی کو دیکھ کر ہی اس پر فدا ہو گیا تھا اور اسے اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا تھا۔ آخر میں کیسے تمہیں اپنے ہاتھ سے نکلنے دیتا؟ اس کا لہجہ جذبات سے چور تھا۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے اسے کہا، میرے ماضی کے بارے میں تم بہت اچھے طریقے سے جانتے ہو۔ میں ہر جگہ پر بدنام ہو گئی ہوں، اس کے باوجود بھی تم مجھ سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ اس کی آنکھوں میں ایک دم ہی خون اتر آیا۔ وہ غصے سے بولا، آج کے بعد تم میری بیوی ہو۔ جس نے بھی تمہارے بارے میں کچھ بھی کہنے کی کوشش کی تو میں اس کی زبان کو دی سے کھینچ لوں گا۔ میں نے تم سے نکاح اس وجہ سے نہیں کیا تھا کہ تمہیں ماضی کے تانے دے سکوں، بلکہ تم سے نکاح اس وجہ سے کیا ہے تاکہ تمہیں اپنی زندگی میں شامل کر کے وہ عزت دے سکوں جس کی تم حقدار ہو۔ میں جانتا ہوں کہ تم نے بہت سی تکلیفیں اٹھائی ہیں،
लेकिन अब मैं तुमसे वादा करता हूं कि मेरे होते हुए तुम्हारी जिंदगी में कोई भी तकलीफ नहीं आएगी, सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। अब तुम सिर्फ और सिर्फ मेरी मोहब्बत की हकदार बनोगी। मेरी नजरों के सामने उस औरत का चेहरा घूमने लगा था जिसे मैंने वो पैसे दिए थे, तो उसने मुझे दिल से दुआ दी थी कि तुम्हारी जिंदगी में एक शहजादा आएगा जो तुम्हारी तमाम ख्वाहिशात को पूरा करेगा और तुम्हें महल जैसे घर में रखेगा। जब तो उसकी बात सुनकर मैं फीके से अंदाज में मुस्कुरा दी थी, लेकिन अब मुझे अंदाजा हो रहा था कि वाकई उसकी दुआएं मुझे लग गई हैं। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज।